अस्सलाम वालेकुम, सैयद जलाल शाह है। आज का टॉपिक है अक़ीदे रिसालत नबूवत। ये नबी का लफ्ज़ जो है नबा से निकला है, उसका मतलब है ख़बर पहुंचाने वाला, और इससे मिलता जुलता जो है एक वर्ड रसूल भी है, मैसेंजर इसको इंग्लिश में कहते हैं। इसका काम होता है कि ख़बर पहुंचाना, एक जगह से, एक शख्स से, एक एंटिटी से ख़बर लेकर के दूसरे को पहुंचाने वाला मैसेंजर होता है। दीन में जो मैसेंजर होता है, जो प्रॉफिट होता है, जो नबी रसूल होता है, वो एक आला मनसब पे फाइज होता है। अगर दीन इस्लाम को हम ले लें तो इसमें सबसे आला स्टेटस जो है वो प्रॉफिट मोहम्मद का है। वो खुदा की तरफ से पैगाम लेके आया था। रसूल जो है ये लोगों, आम लोगों और खुदा के दरमियान एक राबिता कायम करता है। वो खुदा की तरफ से अहकामात लेके आता है और बंदों को जो है वो खुदा की बंदों को वो फिर बताता है खुदा के अहकामात। और नबी जो होता है वो एक रोल मॉडल होता है आम लोगों के लिए। अगर खुदा चाहता है कि मेरे लोग जो है वो ऐसी तरीके से अपनी ज़िंदगी गुजारे, तो उसके लिए पैगंबर जो है एक नमूना उसको मिसाल के तौर पर पेश करते हैं। और नबी की जो सारी लाइफ है वो एग्ज़ाम्पल होती है उसकी उम्मत के लिए, उसके लोगों के लिए। तो अक़ीदे रिसालत का मतलब ये है कि आम मुसलमान जो है वो ये अक़ीदा रखेंगे कि खुदा की तरफ से हमारे पास भेजे गए उनके प्रॉफिट्स आए थे, उनके रसूल आए थे, उनके पैगाम लेकर के लोग आए थे। तो सिर्फ़ प्रॉफिट मोहम्मद पर नहीं, हर जो प्रॉफिट है खुदा ने भेजा है। कुछ जगह पर 1,24,000 अप्रॉक्स ये नंबर है, वो भेजे गए थे। तो मुसलमान जो है उनका अक़ीदा ये है कि वो सब पर ईमान रखेगा। इसके बारे में एक कुरान की आयत है, इसको सपोर्ट करता है। सब अल्लाह पर और उसके फ़रिश्तों पर और उसकी किताबों पर और उसके पैगंबरों पर ईमान रखते हैं और कहते हैं कि हम इसके पैगंबरों में से किसी में कुछ फ़र्क नहीं करते। ये आयत जो है वो सपोर्ट करती है कि हम सब जो है मुसलमान जो है वो सारे प्रॉफिट्स जो होते हैं उन पर ईमान रखेंगे। ये अक़ीदा रखेंगे कि वो खुदा की साइड से आए थे और जो पैगाम वो लेके आए थे वो उनका अपना नहीं था, वो खुदा का पैगाम था। और ये अक़ीदा रिसालत जो है ये अक़ीदा तौहीद के बाद दूसरे नंबर पर है। रिसालत की ज़रूरत क्यों पेश आती है, क्यों इसकी ज़रूरत क्या है? तो पहले अगर हम समझे तो जो कुरान है उसमें अल्लाह ताला ने फ़रमाया है कि इंसान की जो ज़िंदगी है उसका मकसद है खुदा की इबादत करना। उनकी जो ज़िंदगी है वो खुदा के अहकामात के मुताबिक गुजारना। तो रसूल जो है वो ये काम करता है कि वो खुदा से पैगाम लेके आता है और लोगों को बताता है कि खुदा आपको कहता है कि इसी तरीके से अपनी ज़िंदगी गुजारनी है और ये खुदा के अहकामात है, इबादत उनकी कैसे करनी है। अगर रसूल नहीं आता तो फिर हम लोग जो है वो खुदा से शिकवे करते कि क़यामत के दिन पर कि खुदा आपने तो हमारे पास कोई भेजा ही नहीं था, हमारे पास तो कोई एग्ज़ाम्पल ही नहीं था, हम किसकी बात मानते, आपकी अहकामात का हमें पता नहीं था। तो इसीलिए खुदा ने हमारे इंसान जो है इनके लिए अंबिया किराम भेजे ताकि वो हमारे लिए नमूना बने, ताकि वो हमें खुदा की पैगाम दे दे, वो हमारी परवरिश करे, वो हमारी तरबियत करे। इसके बारे में एक कुरान की आयत है, इसको सपोर्ट करती है। अल्लाह ने मोमिनों पर यकीनन एहसान किया है कि उनमें उन्हीं में से पैगंबर भेजे जो इनको अल्लाह की आयतें पढ़ पढ़ कर सुनाते थे और इनको पाक करते और किताब और दानाई सिखाते। खुदा फरमाता है यहाँ कि हमने एहसान किया इंसानों पर कि उनको अपने अहकामात बताए, उनको ज़िंदगी का जो मकसद है वो बता दिया कि आपने ये करना है और इसके बेस पर आपकी अकाउंटेबिलिटी होगी। तो इसीलिए जो है हमने आपको पैगंबर भेजे और वो आपको हिकमत व दानाई सिखाते हैं, वो आपकी तरबियत करते हैं। ख़त्म नबूवत के बारे में पास पेपर में पूछा गया था कि इस पर ईमान, इसके बारे में कहे तो ख़त्म नबूवत का मतलब है कि रिसालत को जो ये सिलसिला है, ये सीरीज़ है, ये पहले प्रॉफिट जो है वो एडम है, आदम अलैहिस्सलाम, उससे शुरू होकर के प्रॉफिट मोहम्मद पर ये कंप्लीट हो गई है।
اور کمپلیٹ اس لیے ہو گئی ہے، مطلب اس کی ایویڈنس یہ ہے کہ قرآن میں اللہ تعالیٰ فرماتا ہے کہ آپ کا جو دین ہے وہ مکمل ہو گیا، یعنی کہ جس طریقے میرے جو احکامات تھے خدا فرماتا ہے وہ میں نے مکمل کر دی ہے۔ اور جو پروفٹ ہوتے ہیں ان کا کام ہوتا ہے کہ جو خدا کی طرف سے جو احکامات ہوتے ہیں لوگوں کے لیے وہ لے کے آتا ہے، لیکن احکامات تو سارے آ چکے ہیں۔ اس کے بارے میں ایک قرآن کی آیت ہے، آج میں نے تمہارے لیے تمہارا دین کامل کر دیا اور اپنی نعمتیں تم پر پوری کر دی اور تمہارے لیے اسلام کو بطور دین پسند کر لیا۔ یہ قرآن کی آیات ہے، یہ اس کو سپورٹ کرتی ہے کہ دین مکمل ہو گیا، مطلب کہ جو احکامات ہے خدا کی طرف سے کس طریقے سے ہم نے زندگی گزارنی ہے وہ آ گئی ہے، وہ کمپلیٹ ہو گئی ہے۔ سو دیر از نو نیڈ فار اینی ادر پروفٹ جو محمد آیا تھا اس کے بعد جو پروفٹ آنا ہے اس کی ضرورت نہیں ہے۔ قرآن ہے، اس میں سارے احکامات مکمل ہے، احادیث ہے، اور پروفٹ محمد جو ہے ان کی جو اپنی لائف ہے دیٹ از اے ایگزامپل فار آل آف اس۔ پروفٹ کی کچھ احادیث بھی اس کو سپورٹ کرتی ہے کہ ہی واز دا لاسٹ میسنجر آف گاڈ۔ تو اس میں ہے ایک احادیث، میرے بعد کوئی نبی نہیں آئے گا، میں آخری نبی ہوں اور میرے بعد کوئی پیغمبر نہیں آئے گا۔ یہ ایک حدیث ہے کہ مطلب پروفٹ فرماتا تھا کہ میں جو ہوں لاسٹ پیغمبر ہوں، لاسٹ نبی ہوں، اور میرے بعد جو ہے وہ کوئی نبی نہیں آئے گا۔ قرآن کی بھی ایک آیات ہے کہ وہ پروفٹ کی جو فائنالٹی ہے اس کو ایڈریس کرتی ہے، وہ یہ ہے، محمد تمہارے مردوں میں سے کسی کے والد نہیں، لیکن اللہ کے پیغمبروں اور نبیوں کی مہر یعنی سلسلہ نبوت کو ختم کر دینے والے ہیں، یعنی کہ سلسلہ نبوت جو ہے وہ ختم ہو گئی ہے، اب پروفٹ جو ہے اور نہیں آنے والے، اب سلسلہ جو ہے وہ ختم ہو گیا۔ یہ تھا عقیدہ رسالت۔ اس کو اگر ہم کنکلوڈ کریں گے تو عقیدہ رسالت کا مطلب ہے کہ وہ بندہ جو کہ خدا کی طرف سے پیغام پہنچاتا ہے اور اللہ تعالیٰ جو ہے وہ پیغمبر بھیجتا ہے کہ خدا اور بندوں کے درمیان جو رابطہ ہے وہ قائم کرے، خدا کی طرف سے جو احکامات ہے وہ اپنے بندوں کو دے دے، تو وہ کام جو ہے وہ پیغام پہنچانے والا وہ رسول کرتا ہے، وہ نبی کرتا ہے۔ اور یہ عقیدوں میں دوسرے نمبر پر آتا ہے، پہلا جو ہے عقیدہ توحید ہے، دوسرا نمبر پر ہے عقیدہ رسالت۔ اور رسالت کی ضرورت اس لیے پیش آتی ہے کہ انسانوں کو ایک گائیڈنس چاہیے ہوتا ہے، ایک استاد چاہیے ہوتا ہے، وہ پروفٹ وہ کام کرتا ہے، اور انسانوں کی وہ شکوے دور کرتا ہے خدا کہ جو انسان ہے وہ قیامت کے دن یہ پوچھے گا خدا سے کہ آپ کی طرف سے جو ہے کوئی نبی نہیں آیا تھا، کوئی گائیڈ کرنے والا نہیں تھا، تو خدا جو ہے وہ پیغمبر بھیجتا ہے تاکہ یہ بہانہ جو ہے لوگوں کا یہ ختم ہو جائے اور اس کو گائیڈ کرے۔ اور ختم نبوت جو ہے اس پر ایمان ایسا ہے کہ اب اسلام جو ہے وہ مکمل ہو گیا ہے، پولیٹیکل، اکنامک، سوشل اور جو ایتھیکل سسٹم ہے وہ کمپلیٹ ہو چکا ہے، اور نبی نہیں آنے والے ہیں۔ آئی ہوپ آپ کو سمجھ آ گیا ہوگا، اینڈ پھر ملیں گے چلتے چلتے۔ خدا حافظ۔